इमरान असगर भाई जान एंड ऑल फ्रेंड वेलकम बैक। यार वीडियो को लाजमी शेयर करें। पहला बॉल और यहाँ पर कैच आउट, ज़ाहद पठान शानदार कैच पकड़ने में कामयाब। पहला मुजम्मल पोलियन वापस हैवी गोल। पहला हुआ दूसरा बॉल फरमान लफ्टी, ऊंचा शॉट खेल दिया, बॉल हवा में है। ओ पहला छक्का, पहला बॉल पहला छक्का। आगाज बिस्मिल्लाह जाम खुदा जाने। सादलवी जिनवान सामा अजीज टोटल इनाम 3 लाख। वाह वंस अगेन अलवी ऑन फायर। सादलवी बैक टू 6। फरमान लेफ्टी को कम बैक करना होगा फ्रॉम सरगोदा। इस बार ओ लीडिंग एज हाफिज पौला फ्रॉम सेकरटरी कीपर। फरमान लेफ्टी हैवी गो वंस अगेन करेंगे बॉल। ग्राउंड शॉट खेल दिया है होगा भाईजान। हैवी गो नेक्स्ट बॉल। ओ आदिल में शेयर करना है एक बार। वीडियो को लाइक करते जाएं, वीडियो को शेयर करते जाएं। व्हाट अ शॉट वंस अगेन। तीसरा छक्का द ब्रांड ऑफ सुल्तान रही टेप बॉल ऑफ पाकिस्तान। नेक्स्ट बॉल। ओह व्हाट अ पेस, व्हाट अ बॉल। हसन पेंडा बॉल किया इस बार शॉट बॉल किया इस बार क्लीन बॉल कर दिया है इस बार। एहसन मुश्ताकी एहतशाम सती ज़ैद लेफ्टी मौजूद होंगे साथ में। बॉल किया शॉट इस बार सीधे बल्ले से। जी हाँ बिल्कुल 6 रन के लिए सारी 30 रन। और इस बार अंपायर कॉल जी हाँ वाइट बॉल कॉल। रन्स 32 रन्स ऑन द बोर्ड। ओवर नंबर 3 इज कंटिन्यू। इस बार अच्छा बॉल अगेंस्ट टीम राना मोहसिन। जी हाँ खान सीसी जी हाँ कट शॉट फील्डर मौजूद शहरी रंजी का नेक्स्ट मैच है राना मोहसिन का नेक्स्ट मैच। जी हाँ अगेन बल्ला शुरू कमा है फील्डर मौजूद शहरी रंजी इस बार हो गया है। फरमान लेफ्टी वंस अगेन। उमर भाई वो आउट ऑफ कंट्री है, सऊदी है। शानदार 55 रन। ग्राउंड शॉट रन इस बार 1 मिलेगा। फील्डर मौजूद है। रन पहली जारी सारी। दूसरा बॉल जी हाँ बिल्कुल इरफान नोना विकेट नंबर 2। Oh, what a shot! इस मैच किसका होगा, किसके साथ होगा? दोनों तरफ बड़े नामी एक्शन होंगे। लो जी मैं अभी कंफर्म करता जाऊं नेक्स्ट मैच, नेक्स्ट बिग मैच। चार्ट हैवी गो नेक्स्ट बॉल। इस बार ग्राउंड शॉट खेले हैं नवीद बैटिंग पर मौजूद ऑन स्ट्राइक। और अरफान होना नेक्स्ट बॉल। फिर से वाइट बॉल कल इन एक्शन हो गए इंशाल्लाह। फैजान हसन वालेकुम भाईजान। स्लो 1 बॉल बॉल डॉट पठान का मैच आज नहीं जनाब। फैसल गोली भाई क्या हाल चाल है जनाब? ठीक है। आदिल है जी बॉलिंग पर मौजूद। हैवी गो आदिल। स्लो 1 बॉल काफी बाहर। 48 रन ऑन द बोर्ड। ओह व्हाट अ शॉट। बिल्कुल अगला बॉल किया था बैट के नीचे और इस बार लेग स्टंप से बाहर। हैवी गो नेक्स्ट बॉल। Oh, once again, Navid back to 6 ball. इस बार अच्छा बॉल अदील के 5वें ओवर का 61 रन ऑन द बोर्ड। हैवी गो नेक्स्ट बॉल। फिर से हमाद कादर भाई हमें ज्वाइन कर चुके हैं। 62 रन ऑन द बोर्ड। और इस बार बोर्ड काट दिया और इशारा किया है नवीद भट्टी को पवेलियन की तरफ।
عادل لاسٹ بال سلو ون بال فلائٹڈ بال کیا تھا بال آن اسٹرائک ہیں اور شاٹ کھیل دیا ہے فلک بشیر کے لیے چانس ہوگا اور ونر کے لیے 2 پوائنٹ ہو جائیں گے. ان کو جلد سے ابھی ادا فرمایا مسٹر مومین. ڈیفینڈ پاکستان ان ایکشن مد مقابل عاصم ڈگر عرفان شاہ باسط بٹو اینڈ کمپنی جی. اس کے ویڈیو کو لائک ضرور کیا کریں, ویڈیو کو لائک ضرور کریں تمام دوست اور ویڈیو کو شیئر بھی کریں. واٹ اے شاٹ بالکل فاروقی آن فائر القیوم ٹریول ٹیم آنر 77 رنز لاسٹ بال کریں گے فاصل نے اس کا. اچھا بال 79 رنز ٹو ون جی 79 رنز ٹو اننگز. پہلا بال جمشید بٹی پہلا اچھا بال جمشید بٹی 1 سیکنڈ کریں گے بال ہیوی گو. او واٹ اے شاٹ سلطان رہی ہائے ہائے ایتھے ایسے بھائی سے ویڈیو کو لازمی شیئر کر دیں. ہیوی گو نیکسٹ بال اور اس بار اچھا بال تھا گراؤنڈ شاٹ کے لیے ہے فرام سائڈ بال اور انسائڈ ایج بہاولنگر کے مابین سامنے کریں گے زاہد پٹھان. اس بار کبر کی جانب کھیلے ہیں عادل مقابلہ اس کے فوراً بعد کٹ شاٹ کے لیے ہیں گلی میں اور یہاں پر 2 رنز ملیں گے جی. ہیوی گو دوسرا بال پہلا بال 30 بالیں 65 رنز. واہ واٹ اے شاٹ زاہد پٹھان بلند بال عرفان شاہ نیکسٹ میچ. او چینج اپ پیس زاہد پٹھان اس بار فائن لیگ پیچ اور ہیوی گو ایسن. او مائی گاڈ کافی باہر بال زمین پر پہلی بار ایک بڑا ایڈیشن جی ایسن اگینسٹ فلک بشیر. کٹ شاٹ کھیلے ہیں اور یہاں پر ملیں گے 4 رنز ایسن ٹو فلک بشیر. 24 بالیں 53 رنز. اچھا بال تھا جمشید بٹی ہیوی گو اور سال سے باہر. واٹ اے بال جمشید بٹی ہیوی گو. واہ واٹ اے شاٹ فلک بشیر برینڈ آف خان ہیوی گو ونس اگین آئی نیکسٹ بال. اس بار دیکھنا پڑے گا کیچ ڈراپ مس فیلڈ فلک بشیر. او شاٹ پیچ بال اور اس بار 1 بال 4 رنز. او واٹ اے شاٹ فل ٹاس لیڈنگ ایج بال ہوا میں اور یہاں پر کیچ ڈراپ 22 خان ٹائیگر تیمور نیازی ججی باٹ کی فاسٹ بیٹنگ ہے جی. اس کے فوراً بعد دوسرا میچ. واٹ اے شاٹ سیدھا بلے کے ساتھ اور بڑی عمدہ فیلڈ لیکن جنڈی سکسر کی طرف سے زیبی باٹ مزمل کام ہوگی. حسن بینڈا شہزاد پٹھان واٹ اے شاٹ بال ہوا میں فیلڈر ٹیم کیپٹن بہترین بیٹنگ کرتے ہوئے آن اسٹرائک نزاکت. نیکسٹ بال
اور اس بار کھیل دیا ہے بالکل فیلڈر تھوڑا سا دور. 1 ball 4 runs. زیادہ آن اسٹرائک. ہیوی گو نیکسٹ بال. واہ واٹ اے شاٹ. آئے پٹھان. اور یہاں پر فنش شاٹ بالکل باؤنڈری لائن سے باہر. جیو پٹھان زاہد پٹھان ویری ویل پلیڈ اینڈ یو بیوٹی. مبارکباد بہاولنگر. ہارڈ لک مہران ٹیم ہمارے ہارڈ لک بہاولنگر. مبارکباد بہاول پر. ملتے ہیں جی نیکسٹ میچ. بگ میچ دونوں طرف بڑے نام ان ایکشن. بہاولنگر کے کپتان اوپنر بیٹسمین گراؤنڈ میں اتار